अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर क्लास, आज हम मैक्रो इकोनॉमिक्स का सेकंड टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं विच इज़ रिलेटेड टू द नेशनल इनकम। नेशनल इनकम का फर्स्ट क्वेश्चन हमने पढ़ा था, डिस्कस डिफरेंट कंसेप्ट्स ऑफ नेशनल इनकम। आज हम उसी से रेलिवेंट सेकंड क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं जो कि है मेजरमेंट मेथड्स ऑफ नेशनल इनकम या डिस्कस डिफरेंट मेथड्स टू मेजर नेशनल इनकम, या कौमी आमदनी की पैमाइश के मुख्तलिफ तरीके बयान करें। ये सारे क्वेश्चन ये उसी का आंसर ये होगा कि डिफरेंट मेथड्स यूज्ड फॉर द मेजरमेंट ऑफ नेशनल इनकम। बेसिकली कौमी आमदनी की पैमाइश के लिए किसी भी मुल्क में तीन तरह के तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं। थ्री मेथड्स आर यूज्ड फॉर द मेजरमेंट ऑफ नेशनल इनकम। First one is total product method, second total income method, third total expenditure method। तीन तरीके हैं। मजमूई पैदावार का तरीका जिसके जरिए कौमी आमदनी की पैमाइश की जाती है, मजमूई आमदनियों का तरीका जिसके जरिए कौमी आमदनी की पैमाइश की जाती है, या मजमूई अखराजात का तरीका जिसके जरिए कौमी आमदनी की पैमाइश की जाती है। तो बेसिकली ये तीन तरीके इस्तेमाल होते हैं। आई एम जमील अहमद, लेक्चरर ऑफ इकोनॉमिक्स, पंजाब कॉलेज साहिवाल। ठीक है, जो आपके लिए ये टॉपिक प्रेजेंट कर रहा है। फर्स्टली हम डिस्कस करते हैं टोटल प्रोडक्ट मेथड। बुक में ये तीनों तरीके बड़ी डिटेल से लिखे होते हैं, उसमें क्या क्या चीज़ें शामिल हैं, लेकिन अहम चीज़ें जो इसमें शामिल होंगी वो मैं हाईलाइट करता चला जाऊँ। सबसे पहले आपने एक जनरल डेफिनेशन ऑफ इकोनॉमिक्स लिखनी है। उसके बाद जब तीनों मेथड्स डिस्कस करने हैं तो फर्स्ट मेथड टोटल प्रोडक्ट मेथड में आप पहले मेथड ऑफ नेशनल इनकम एट मार्केट वैल्यू इसको एक्सप्लेन करेंगे कि व्हाट इज टोटल प्रोडक्ट मेथड। इसमें हम किसी भी मुल्क की मजमूई पैदावार को लेंगे, वो बेशक किसी भी सेक्टर से हो जाए, ठीक है, तो उसकी मार्केट प्राइस निकाल के फिर हम उसको कैलकुलेट करेंगे। इसमें जो मेन डेफिनेशन यूज हुई है या ये तरीका जिसने प्रेजेंट किया है वो है मार्शल। मार्शल ने कहा था कि टोटल प्रोडक्ट या सम ऑफ टोटल प्रोडक्ट्स ऑफ ऑल गुड्स एंड सर्विसेज विच इज प्रोड्यूस इन ए कंट्री विद द यूज ऑफ देयर कैपिटल एंड देयर रिसोर्सेज। और ये जो विद इन द कंट्री एक साल में जो चीज़ें भी अशिया खदमात पैदा होती हैं किसी मुल्क में वो कौमी आमदनी कहलाती है। उनकी मार्केट वैल्यू हम ले लेंगे। मार्केट प्राइसेस पे नेशनल इनकम कैसे मालूम की जाएगी? मतलब अगर आपके पास गंदम प्रोड्यूस हो रही है जी मन में, कपास पैदा हो रही है टन में, ठीक है, दूध या पेट्रोल निकल रहा है लीटर्स में, इस तरह आप डिफरेंट डॉक्टर्स पैदा हो रहे हैं अफराद की तादाद में, बुकला है आपके पास वो भी अफराद की तादाद में, तो आप इनको सम नहीं कर सकते। इसलिए आप हर शय की मार्केट वैल्यू निकाल लेंगे, उनकी मालियत निकाल लेंगे। मसलन आपके पास 10 लाख की कपास है, 20 लाख की गंदम है, 30 लाख डॉक्टर कमा रहे हैं, तो उन रुपयों को जमा करना आपके लिए आसान हो जाएगा। इसलिए इसको मेथड ऑफ नेशनल इनकम एट मार्केट प्राइसेस भी कहा जाता है, जिसको मार्शल ने पेश किया था। ठीक है, इसके अकॉर्डिंग हमारे पास ये चीज आ जाती है कि इसमें शामिल कौन कौन सी चीजें हैं। तो इट इंक्लूड्स ऑल एग्रीकल्चर गुड्स, इंडस्ट्रियल गुड्स, और इसके साथ साथ इसमें शामिल हो जाएंगी ऑल हैंडीक्राफ्ट्स, मिनरल्स, सर्विसेज। सर्विसेज वाले वो बेशक पर्सन हो, जैसे डॉक्टर, जैसे टीचर, सिंगर, एक्टर, ये सारे लोग पर्सन्स हैं जो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, और या फिर इंस्टीट्यूशंस हो जाएं, अदारे हो जाएं जो कि सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, जैसे बैंक्स, हॉस्पिटल्स, स्कूल, कॉलेज, ठीक है, वगैरह वगैरह। ये सारी चीजें इसमें शामिल हो जाएंगी, ये भी इसमें शामिल हो जाते हैं, अदारे भी। तो अकॉर्डिंग टू मार्शल, इंडिविजुअल ऑफ ए कंट्री प्रोड्यूस अ सर्टेन क्वांटिटी ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज यूजिंग द रिसोर्सेज ऑफ द कंट्री विद द हेल्प ऑफ देयर कैपिटल, इट इज कॉल्ड नेशनल इनकम। और ये इसमें टाइम पीरियड लाजमी याद रखना है कि इन अ ईयर, किसी एक साल के दौरान अशिया खदमात की जो मजमूई मकदार किसी मुल्क के लोग पैदा करते हैं अपने वसाइल और सरमाए की मदद से, उसको कौमी आमदनी कहते हैं। उसमें हर चीज़ शामिल हो जाएगी, कपास, गंदम, गन्ना, सारी चीज़ें शामिल हो जाएंगी। इंडस्ट्री की जैसे जितनी भी इंडस्ट्रियल मटेरियल है, जैसे फर्नीचर हो गया, जिस तरह मशीनरी हो गई, सारी चीज़ें हो जाएंगी, हैंडीक्राफ्ट हो जाएगी, मिनरल्स वगैरह वगैरह सारी चीज़ें आ जाएंगी।
جب ہم اس طریقے کے ذریعے قومی آمدنی کی پیمائش کریں گے تو اس میں لازمی طور پہ کچھ نہ کچھ خامیاں آنے کے چانسز ہوتی ہیں، اس لیے ہمیں ان چیزوں کو پریکاشنز کو خیال رکھنا ہے۔ پریکاشنز کون کون سی ہے؟ اس میں سب سے پہلے آ جاتا ہے کہ اس میں اوائڈ کرنا ہے ڈبل کاؤنٹنگ سے، یعنی یہ نہ ہو کہ کسی چیز کی دوہری گنتی ہو جائے جو کہ انڈر ڈیولپ کنٹریز میں ہوتی ہے۔ جیسے اس کی ہم مثال دیتے ہیں کہ ہم فرض کریں ایک گندم بیچتا ہے کسان، تو گندم کی قیمت جو ہوتی ہے وہ کسان کی آمدنی میں شامل ہو جاتی ہے، اس سے خرید لیتا ہے چکی والا، وہ جب اس کو آٹا بنا کر بیچے گا تو وہ اس کی قیمت جو ہوگی وہ نکال دے گا، صرف جتنا پیسہ اس نے کمایا ہے وہ اس میں شامل کرے گا۔ مثلا کسان نے 10 روپے کی گندم بیچی، چکی والے نے 15 روپے کا آٹا بیچا، تو چکی والے کی آمدنی میں صرف 5 روپے شامل ہونے چاہیے۔ اگر ہم 15 شامل کریں گے تو اس میں گندم کی قیمت 2 دفعہ شامل ہو جائے گی۔ چکی والے سے ہوٹل والے نے خریدا اور اس نے اس کی روٹی بنا کر 25 روپے کی، فرض کریں 25 روپے کی اس کی روٹیاں بیچ دی اس آٹے کی، اگر 25 روپے اس ہوٹل والے کی آمدنی میں شامل کریں گے تو اس سے قومی آمدنی میں گندم کی قیمت تیسری دفعہ شامل ہو جائے گی۔ اس لیے ہوٹل والے کی آمدنی میں صرف 10 روپے شامل کریں گے کیونکہ اس نے 15 روپے کی شے خرید کر 25 روپے کی شے کو بیچا ہے۔ تو اس لیے یہ بڑا خیال رکھنا ہے کہ اوائڈ ڈبل کاؤنٹنگ، کہ یہ دیکھنا ہے کہ قومی آمدنی کی پیمائش کرتے وقت ڈبل کاؤنٹنگ نہ ہو جائے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے سبٹریکٹ ڈیپریسیشن الاؤنسز۔ یہ چیز کا خیال رکھنا ہے کہ جب بھی آپ قومی آمدنی کی پیمائش کر رہے ہو تو اس میں جو ڈیپریسیشن الاؤنسز ہیں، فرسودگی کے اخراجات، ٹوٹ پھوٹ کے اخراجات، اس کو مائنس کرنا ہے۔ اس کے بعد فری سروسز، جتنی بھی فری سروسز پرووائڈ کی جا رہی ہیں وہ اس میں شامل نہیں ہوں گی، ٹھیک ہے؟ جیسے ایک عورت اپنے گھر کا کام کرتی ہے وہ قومی آمدنی کا حصہ نہیں ہے، ایک ٹیچر اپنے بچوں کو پڑھا رہا ہے وہ قومی آمدنی کا حصہ نہیں۔ ہاں، ٹیچر اگر کالج اسکول میں پڑھا رہا ہے اور دوسروں کے بچوں کو اور اس کی تنخواہ لیتا ہے، دیٹ از دا پارٹ آف دا نیشنل انکم، وہ فری سروسز نہیں ہے بلکہ پیڈ ہیں۔ تو پیڈ سروسز قومی آمدنی میں شامل ہوں گی، ان پیڈ قومی آمدنی میں شامل نہیں ہوں گی۔ اس کے بعد آ جاتی ہے ڈائریکٹ انڈائریکٹ ٹیکسز۔ انڈائریکٹ ٹیکسز وہ جو کل بھی ایکسپلین کیے تھے لاسٹ لیکچر میں بھی، کہ جو لگتے کسی اور پر ہیں اور ادا کوئی اور کرتا ہے، دیٹ آر انڈائریکٹ ٹیکسز۔ جیسے سیلز ٹیکس وغیرہ وہ کمپنیوں پہ لگتے ہیں لیکن کمپنیاں قیمت میں شامل کر کے ہم سے لے لیتی ہیں۔ تو اس طریقے سے یہ پہلا میتھڈ ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے سیکنڈ میتھڈ، ٹوٹل انکم میتھڈ۔ ٹوٹل انکم میتھڈ میں جو ہم ڈیفینیشن استعمال کریں گے وہ ایکلے گارڈنر کی ہے۔ ایکلے گارڈنر نے کہا تھا انڈیویجول انکم از دی اماؤنٹ آف ہز ارننگ آف دی پروڈکٹیو سروسز کرنٹلی رینڈرڈ بائی ہم اور بائی ہز پراپرٹی۔ شخصی آمدنی کسی شخص کی اپنی یا اپنی جائیداد کی پیداواری خدمات کے عوض حاصل ہونے والی آمدنی کہلاتی ہے، اور قومی آمدنی تمام شخصی آمدنیوں کے مجموعے کا نام ہے۔ نیشنل انکم از نتھنگ مور دین سم آف آل انڈیویجولز انکم۔ تمام شخصی آمدنیوں کے مجموعے کا نام قومی آمدنی ہے۔ تو یہ ایکلے گارڈنر نے کہا تھا۔ تو اس نے کہا تھا کہ بے شک انسان اپنی یا اپنی جائیداد کی پیداواری خدمات کے عوض جو کچھ کماتا ہے وہ اس کی شخصی آمدنی۔ میں اگر کہیں پہ جاب کروں تو اس کی جو پے ہوگی وہ میری اپنی آمدنی ہوگی، اور اگر میرا مکان رینٹ پہ ہے تو وہ رینٹ جو ہوگا وہ میری پراپرٹی کی انکم ہوگی، میرا پیسہ ہے اس پہ جو انٹرسٹ ہوگا وہ میری پراپرٹی کی انکم ہوگی۔ تو کہتا ہے بے شک اپنی اپنی جائیداد کے عوض جو کچھ کمائے وہ اس کی پرسنل انکم ہے، اور تمام لوگوں کی پرسنل انکم کا مجموعہ شخصی آمدنی ہے۔ اس لیے اس نے کہا کہ اس میں ہم انکلوڈ کریں گے آل ویجز، انٹرسٹ، رینٹ، پروفٹ، کیونکہ یہ بھی لوگ ہی کماتے ہیں، بے شک وہ محنت کر کے کمائیں، بے شک پیسے کو رینٹ پہ دے کے، بے شک زمین کو رینٹ پہ دے کے، یا آرگنائزیشنل اپنی جو ابیلٹیز ہیں وہ پرووائڈ کر کے تو پروفٹ ارن کریں۔ تو اس کا مطلب ہم کہیں گے ریوارڈ آف آل فیکٹر آف پروڈکشن از کالڈ نیشنل انکم۔ تمام عاملین پیدائش کے معاوضوں کا مجموعہ قومی آمدنی کہلاتا ہے۔ تو اس میں ہم ایکلے گارڈنر کی تعریف لکھیں گے۔ تو اس کے ذریعے بھی اس کا مطلب نیشنل انکم آل ویجز پلس انٹرسٹ پلس رینٹ، لگان پلس پروفٹ، منافع آ جاتا ہے۔ تمام قسم کی اجرت، سود، لگان اور منافع قومی آمدنی کہلائے گا۔ اس کی بھی کچھ پریکاشنز ہیں، احتیاطیں ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ وہ ان کی بنا پر ہم قومی آمدنی کی پیمائش کریں گے۔ ان میں پہلی چیز آ جاتی ہے ٹرانسفر پیمنٹ،
ये बहुत ज्यादा शॉर्ट क्वेश्चन में भी पूछा जाता है। इंतकाली अदायगियां, इंतकाली अदायगियां या ट्रांसफर पेमेंट्स वो आमदनी होती है जो बगैर मेहनत के कमाई जाती है। बगैर मेहनत के मुराद कि जो हम अपने बच्चों को पॉकेट मनी दें, जो गिफ्ट वगैरह दिए जाते हैं, जो ज़कात, सदकात, सदकात, खैरात, ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये ट्रांसफ़र पेमेंट्स होती हैं। ठीक है, इसको हम कहते हैं नॉन लेबर्ड मनी, बगैर मेहनत के कमाई हुई आमदनी। और इसके साथ साथ ऑल अनफेयर मीन्स ऑफ इनकम्स आर आल्सो नॉट इंक्लूड इन द नेशनल इनकम। तमाम गैर कानूनी तरीके से कमाई जाने वाली दौलत वो भी कौमी आमदनी का हिस्सा नहीं होगी। जैसे डाकाजनी, जैसे रिश्वत, जैसे स्मगलिंग, ये सारी चोर बाजारी, ब्लैक मार्केटिंग, वो कोई आमदनी इसमें शामिल नहीं होगी क्योंकि उसके जरिए मुल्क में कोई शय प्रोड्यूस नहीं हुई। ये सेकंड मेथड था। लास्टली आ जाता है जी थर्ड मेथड, टोटल एक्सपेंडिचर मेथड या मजमूई अखराजात का तरीका। इसमें डेफिनेशन लिखेंगे हम फिशर की। फिशर ने कहा था क्वांटिटी ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज विच इज कंज्यूम्ड ड्यूरिंग अ ईयर इज कॉल्ड नेशनल इनकम। अशिया और खिदमात की वो मिकदार जो एक साल में सर्फ की जाए, खर्च की जाए, वो कौमी आमदनी कहलाती है। ठीक है, तो वो कौमी आमदनी का हिस्सा होगी। तो अशिया और खिदमात की वो मिकदार जो एक साल में सर्फ की जाए, खर्च की जाए, वो कौमी आमदनी कहलाएगी। अब इंसान खर्च दो तरह का करता है। एक होता है कंजम्पशन पे, जो वो डायरेक्ट चीजें इस्तेमाल करता है, सेटिस्फेक्शन हासिल करता है। सेकंड इज द इन्वेस्टमेंट, जो वो खर्च से डायरेक्ट खर्च से बच जाए, जरूरियात जिंदगी से बच जाए, तो वो कारोबार में लगा देता है। तो कहता है कि हर प्राइवेट शख्स किसी भी इनफरादी तौर पे, जो एक बंदा अपनी अखराजात पे खर्च करे या एक बंदा बिजनेस पे खर्च करे, हर तरह के पूरे मुल्क में तमाम प्राइवेट लोगों के सरफी अखराजात जिसको हम कहते हैं और सरमायाकारी, तमाम तरह के अखराजात शामिल कर लेंगे, उन सबको जमा कर लेंगे। इसी तरह गवर्नमेंट के सरफी अखराजात या गवर्नमेंट के सरमायाकारी पे अखराजात, ऑल काइंड ऑफ गवर्नमेंट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर प्लस ऑल काइंड ऑफ गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर, वो भी इसका हिस्सा होंगे। उसके बाद नेट एक्सपोर्ट। नेट एक्सपोर्ट का मतलब होता है एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट, जितने की चीजें बाहर भेजी माइनस जितने की मंगवाई गई, तो वो उसमें से निकाल के वो इसमें इंक्लूड करना है, शामिल करनी है। तो नेट एक्सपोर्ट यानी इन दोनों का जो बैलेंस होगा वो शामिल किया जाएगा। तो ये कौमी आमदनी का कुल अखराजात का तरीका होगा कौमी आमदनी की पैमाइश के लिए। इसकी प्रिकॉशंस क्या है? पहली प्रिकॉशंस है डेप्रिसिएशन कॉस्ट सब्ट्रैक्टेड। डेप्रिसिएशन को मैंने यहाँ पे भी एक्सप्लेन किया था कि फरसूदगी के अखराजात आ जाते हैं कि वो निकाल दिए जाएंगे। इनडायरेक्ट टैक्सेस सब्ट्रैक्टेड, जो बिलवास्ता टैक्स होंगे वो भी निकाल दिए जाएंगे। सब्सिडीज शुड बी इंक्लूडेड, और जो आने दिए जाते हैं वो इसमें शामिल कर दिए जाते हैं। इसके साथ साथ एक और चीज इसमें शामिल की जाती है, वो बाज बुक्स में लिखा होता है। ठीक है, अगर आप अपनी बुक में देखें तो हो सकता है आपको मिल जाए। सिंगल एक्सपेंडिचर्स ऑन दी परचेज ऑफ गुड्स शुड बी इंक्लूडेड, कि किसी भी शय की चीज पैसे खरीदारी पर जो खर्च किया जाएगा वो इसमें शामिल होगा। तो ये बहुत अहम सवाल था कौमी आमदनी की पैमाइश के मुख्तलिफ तरीके। उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ आया होगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।